बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले खबर आपको देंगे, बलूचिस्तान में 5.6 शिद्दत का जल्जला। क्वेटा, पशीन, चमन, किला अब्दुल्ला, गुलिस्तान, नोशकी में जल्जले के झटके। दालबदीन, पीर अली ज़ई में भी जल्जले के झटके महसूस किए गए। ब्यूरो चीफ क्वेटा मुस्तफा खान तरीन हमारे साथ हैं, उनसे मजीद जानेंगे। मुस्तफा, मजीद क्या बताना है जल्जला पैमा मरकज का इस बारे में? देखिए खालिद, अगर हम ये कहें कि बलूचिस्तान के तूल वर्ग में जल्जले के झटके महसूस किए गए तो शायद ये बात दुरुस्त हो, क्योंकि चमन से लेकर फिर पशीन, किला अब्दुल्ला, कोयटा, मस्तूंग और साथ ही साथ नूशकी और चागी के भी मुख्तलिफ इलाकों में जल्जले के झटके महसूस किए गए हैं। जल्जला पैमा मरकज के मुताबिक जल्जले की शिद्दत 5.6 थी, जबकि गहराई इसकी 30 किलोमीटर जमीन के अंदर थी। साथ ही साथ ये भी बताया गया है कि जल्जले का मरकज पाक अफगान बॉर्डर पर शोरावक का इलाका था, जो कोयटा से 166 किलोमीटर जनूब मगरिब में वाक़िया है। दूसरी जानिब अगर हम देखें तो अफगानिस्तान से भी इतलात आ रही हैं कि वहाँ भी जो जल्जला पैमा मरकज है उसने 5.7 शिद्दत का जल्जला रिकॉर्ड किया है। और चमन से आमदा इतलात के मुताबिक चमन में जल्जले के झटके इंतहाई शदीद थे और लोग बाकायदा घरों से कलमा तैयबा का विर्द करते हुए बाहर निकल आए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। तफसीलें नागा कर रहे थे हमारे नुमाइंदे मुस्तफा खान तरीन। बलूचिस्तान में 5.6 शिद्दत का जल्जला। क्वेटा, पशीन, चमन, किला अब्दुल्ला, गुलिस्तान, नोशकी में जल्जले के झटके महसूस किए गए। और अभी आपको बताएं, डिफेंस फेज 2 में इमारत में आग लग गई है। फायर ब्रिगेड की 2 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ है। मजीद क्या ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल है जानते हैं हमारे नुमाइंदे अदनान राजपूत से। जी अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, ये डिफेंस फेज 2 का इलाका है जहाँ रिहायशी इमारत में आतिशबाजी का वाकया पेश आया है। फायर ब्रिगेड हुकाम का बताना है कि फायर ब्रिगेड की 2 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ हैं, जबकि बताया जा रहा है कि आग इमारत की जो दूसरी मंजिल पर लगी और इमारत में मौजूद तमाम अफराद को निकालकर महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया। जी ठीक है, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। और अब बात करेंगे अमेरिकी नायब वज़ीर ख़ारजा डोनाल्ड लू कहते हैं पाकिस्तान में होने वाले आम इंतख़ाबात में मुदाखलत या धोखाधड़ी के दावों की छानबीन होनी चाहिए। इलेक्शन में जो कुछ हुआ और पाकिस्तान में जो हालात हैं, इस पर अमेरिका फिक्रमंद है। डोनाल्ड लू का कांग्रेस में पेशी के लिए तैयार किया गया बयान सामने आ गया। अमेरिकी नायब वज़ीर ख़ारजा आज कांग्रेस कमेटी में पेश होकर बयान देंगे। अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा डोनाल्ड लू कहते हैं पाकिस्तान में होने वाले आम इंतख़ाबात में मुदाखलत या धोखाधड़ी के दावों की छानबीन होनी चाहिए। इलेक्शन में जो कुछ हुआ और पाकिस्तान में जो हालात हैं उस पर फिक्रमंद है। डोनाल्ड लू का कांग्रेस में पेशी के लिए तैयार किया गया बयान सामने आ गया। अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा डोनाल्ड लू आज कांग्रेस कमेटी में पेश होकर बयान देंगे। अपने बयान में डोनाल्ड लू कहते हैं इंतख़ाबात से पहले पुलिस, सियासतदानों और सियासी इज्तिमात पर हमले होते रहे। पार्टी कारकुनों ने सहाफ़ियों, खुसूसन ख़वातीन सहाफ़ियों को हिरासा किया। सियासी रहनुमा मखसूस उम्मीदवारों और पार्टियों को रजिस्टर कराने से कासिर रहे। पाकिस्तान के हालात और सियासी सूरत हाल को बहुत करीब से जानता हूँ। 31 साल पहले इंतख़ाबात में तशद्दुद और धमकियों के बावजूद अवाम को वोट डालते देखा। डोनाल्ड लू के मुताबिक इंतखाबात में कहाँ बेज़ाब्तगियाँ हुई और अमरीकी पॉलिसी क्या होनी चाहिए बताना चाहता हूँ। पाकिस्तानी इलेक्शन में बेज़ाब्तगियों पर अमरीकी महकमा खारजा ने वाज़े बयान जारी किया। इजहार राय पर गैर जरूरी पाबंदी, जलसे जुलूसों पर पाबंदी की निशानदही की गई। अमरीका की जानिब से इंतखाबात में तशद्दुद और इंसानी हुकूक पर पाबंदियों की मजम्मत की गई। मीडिया वर्कर्स पर हमलों, इंटरनेट और टेली कम्युनिकेशन की बंदिश की मजम्मत की गई। अमरीका की जानिब से इंतखाबी अमल में मुदाखलत के इल्जामात पर तशवीश का इजहार किया गया। डोनाल्ड लू कहते हैं मुकामी मॉनिटरिंग इदारे ने बताया उन्हें आधे से जायद हलकों की मॉनिटरिंग से रोका गया। अदालती हिदायत के बावजूद मुल्क भर में 8 फरवरी को इंटरनेट सर्विस, मोबाइल डेटा सर्विसेज और पैगाम रसानी की एप्लीकेशंस बंद रखी गई। धमकियों और तशद्दुद के बावजूद 6 करोड़ पाकिस्तानियों का वोट डालना मस्बत पहलू था। 2018 के मुकाबले में 50% से जायद ख्वातीन को मुंतखब किया गया। मजहबी और नस्ली अक़लियती गुरोह के अरकान, नौजवानों ने भी इंतखाबात में हिस्सा लिया। 3 मुख्तलिफ सियासी जमातें अब पाकिस्तान की क़यादत कर रही हैं। आज़ाद मुबस्सिरीन ने बेज़ाब्तगियों की निशानदही की, ताहम इंतखाबात को मुसाबकती करार दिया। नताइज की तैयारी में बेज़ाब्तगियों की निशानदही की गई।
कहते हैं अमरीकी पॉलिसी आगे बढ़ रही है। पाकिस्तान अमरीका का अहम पार्टनर है। पाकिस्तान के जमहूरी इदारों को मजबूत करना अमरीकी पॉलिसी में शामिल है। अमरीका पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी, इंसानी हुकूक का एहतराम देखना चाहता है। अमरीका पाकिस्तान की जानिब से दहशतगर्दी से निपटने में मुकम्मल ताउन करता है। अमरीका पाकिस्तान के इक़्तिसादियात को फरोग देने में अहम किरदार अदा करता है। अमरीका 76 साल से पाकिस्तान में बड़ी सरमायाकारी कर रहा है। अमरीका मंगला और तरबेला डैम की अपग्रेडेशन में माली ताउन कर रहा है। सैलाब मुतासरीन के साथ अमरीका पाकिस्तान को मुसलसल माली इमदाद फराहम कर रहा है। पाकिस्तान को 1 दिहाई से कर्जों के बढ़ते चैलेंजेस दरपेश हैं। रवा साल हुकूमती महसूलात का 70% कर्ज सूद की अदायगी में खर्च होगा। पाकिस्तान को प्राइवेट सेक्टर में सरमायाकारी और मुआशी इस्लाहात की जरूरत है। अमरीकी महकमा खारजा के नायब तर्जुमान वेदांत पटेल कहते हैं, अदालतों में मुकदमात का मामला पाकिस्तान का अंदरूनी है। अमरीका नहीं चाहता कि अफगानिस्तान दहशतगर्दी की महफूज पनाहगाह बने। पाकिस्तान के साथ दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन जारी रहेगा। I just don't really have anything for you on a Pakistani court case. That is an internal matter for Pakistan. What I will say, though, is we spoke a little bit about this yesterday in discussing Ambassador Bloom's bilateral meeting with Prime Minister Sharif. There's a number of issues that I'm sure he looks forward to discussing with the finance minister, and so I will let our team in Islamabad speak more about that at its conclusion. Well, look, we've been very clear about the fact that we do not want Afghanistan to be or become a safe haven for terrorism, and when it comes to counterterrorism cooperation with our Pakistani partners, that's something we engage with them on quite regularly, including other important bilateral consultations with them as well. सानिया 9 मई के मुकदमात में मुलव्विस तहरीक इंसाफ के 22 रहनुमाओं के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। रावलपिंडी के इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने अमीन गंडापुर, मुराद सईद, राजा बिशारत, शिबली फराज, शब्बीर अवान, मुसर्रत जमशेद चीमा और दीगर को गिरफ्तार करके 2 अप्रैल को पेश करने का हुक्म दे दिया। नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी ATC जज मलिक एजाज आसिफ ने जारी किए। इन अफराद को सदाकत अब्बासी, उमर तनवीर भट्ट और वासिक क़य्यूम के बयान पर 9 मई मुकदमात में शामिल किया गया। इनके खिलाफ थाना सिटी रावलपिंडी में मुकदमा दर्ज है। PTI रहनुमाओं के खिलाफ झूठे मुकदमात बनाए गए हैं। तमाम जाली केसेस पर कानून के मुताबिक कार्रवाई करेंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा और दीगर रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी होने पर मुशीर इत्तलात KB बैरिस्टर सैफ का रद्द-ए-अमल। कहा, PTI रहनुमाओं के खिलाफ जाली केसेस की कोई कानूनी हैसियत नहीं। मुल्जिमान को अदालतों ने इन मुकदमात में जमानतें दे रखी हैं। अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा के मुंतखब वजीर आला हैं। इन मुकदमात से PTI कारकुनों के हौसले पस्त नहीं होंगे। अदालतों के जरिए बाइज्जत तरीके से तमाम मुकदमात में बरी होंगे। एक तरफ खरबों की करप्शन करने वाले आजाद घूम रहे हैं, दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा के मुंतखब वज़ीर आला की वारंट जारी हुए हैं। बानी PTI लॉन्ग मार्च के दौरान तोड़फोड़ के 2 मुकदमों में बरी हो गए। बानी PTI के खिलाफ थाना लोही भेर और सहाला में मुकदमा दर्ज किए गए थे। दुरान समाज जुडिशल मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद शाइस्ता कुंडी ने बानी PTI को अदालत में पेश करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और कहा कि अगर बानी PTI को अदालत लाते हुए रास्ते में कुछ हो गया तो कौन जिम्मेदार होगा। वकील नईम पंजोता ने कहा कि वो बानी PTI की मौजूदगी में दलाइल देना चाहते हैं। थाना बहराकहू में दर्ज 2 मुकदमों की समाअत जुडिशल मजिस्ट्रेट सुहेब बलाल रांझा ने की। अदालत ने समाअत मुकम्मल होने पर फैसला महफूज कर लिया, जो 15 मई को सुनाया जाएगा। कायद नून लीग नवाज शरीफ के साहबजादे हसन नवाज और हुसैन नवाज बरी हो गए। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने हसन नवाज और हुसैन नवाज की दरखास्तों पर महफूज फैसला सुनाते हुए दोनों भाइयों को एवनफील्ड फ्लैगशिप और अल अजीजिया रेफरेंस में बरी कर दिया। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने फैसला सुनाया। अदालत ने हसन नवाज और हुसैन नवाज की बरियत की दरखास्तें मंजूर कर ली। और अब बात करेंगे वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की। रावलपिंडी में लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली शहीद और तालागंग में कैप्टन अहमद बदर शहीद के घर आमद। शहीद के वालिदैन और अहल खाना से मुलाकात की। लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली की शहादत पर ताज़ियत का इजहार किया। मरीम नवाज ने शहीद कैप्टन की 5 बहनों और मां के जज्बे को सराहा।
وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا بہادر بیٹے نے آپ کا ہی نہیں پوری قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا. قوم شہداء اور ان کے اہل خانہ کی قربانیوں کی مقروض ہے اور ممنون رہے گی. بہادر محافظ وطن اور عوام کی حفاظت امن اور سلامتی کی آئینی دیوار ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت حکومت کے ترجمانوں کا پہلا اجلاس ہوا، جس میں وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے میڈیا حکمت عملی پر بریفنگ دی. ذرائع کے مطابق اجلاس میں ترجمانوں کی تعداد بڑھانے کی تجویز پیش کی گئی. اجلاس میں میڈیا محاذ پر چیلنجز اور اپوزیشن بیانیے کا جواب دینے پر غور کیا گیا. بیانیے، بروقت رد عمل اور میڈیا اسٹریٹجی سے متعلق تجاویز پر مشاورت بھی کی گئی. نون لیگ کی سیکرٹری اطلاعات مریم اورنگزیب بھی اجلاس میں موجود تھیں. پاکستان کو آئی ایم ایف کے موجودہ قرض پروگرام کی آخری قسط ملنے کی امید. پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان مذاکرات مکمل ہو گئے. ذرائع کا دعویٰ ہے پاکستان نے اپنی معاشی کارکردگی پر آئی ایم ایف حکام کو مطمئن کر لیا، جس کے بعد عالمی مالیاتی ادارے سے 1 ارب 10 کروڑ ڈالر کی آخری قسط ملنے کے امکانات روشن ہو گئے. معاہدے کا حتمی اعلان آئی ایم ایف اعلامیے کے ذریعے کیا جائے گا. آئی ایم ایف کا ایگزیکٹو بورڈ کی جانب سے اپریل میں پاکستان کے لیے 1 ارب 10 کروڑ ڈالر کی قسط کی منظوری دیے جانے کا امکان ہے. پاکستان اور آئی ایم ایف مذاکرات کا احوال سامنے آ گیا. سب سے طویل اور بڑے قرض پروگرام کے ابتدائی خدوخال پر تبادلہ خیال کیا گیا. فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے نئے قرض پروگرام کے لیے ریونیو پلان تیار کر لیا. جون میں نئے بجٹ کے ساتھ اہم ترین ٹیکس اقدامات کی تیاریاں کر لی گئیں. ذرائع کے مطابق جون میں 9 لاکھ دکانداروں پر فکس ٹیکس کا پلان تیار کر لیا گیا ہے. بی آئی ایس پی اخراجات کا بھی نیا طریقہ کار بنایا جائے گا. بی آئی ایس پی اخراجات وفاق اور صوبے مل کر برداشت کریں گے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے ملاقات کی. ترجمان امریکی سفارت خانے نے بتایا ملاقات میں سرمایہ کاری میں بہتری اور اصلاحاتی اہداف میں امریکی تعاون پر تبادلہ خیال ہوا. پاکستان کی اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ مکمل کرنے کے لیے امریکی حکومت کی حمایت سے متعلق بھی بات ہوئی. امریکی سفیر نے اقتصادی تعاون کو مزید وسعت دینے کے عزم پر زور دیا. رہنما نون لیگ آصف کرمانی کہتے ہیں الیکشن کے نتائج ہماری توقع کے مطابق نہیں آئے. میں نے اون چودھری کو ووٹ نہیں دیا. 9 مئی سے پہلے چودھری سرور، جہانگیر ترین، علیم خان سب پی ٹی آئی کا حصہ تھے. میں ان کو لوٹو کا ٹولہ سمجھتا ہوں. مریم نواز کی ٹیم کا حصہ کبھی نہیں رہا. کے نتائج ہماری توقع کے مطابق نہیں آئے. میں نے اون چودھری صاحب کو ووٹ نہیں ڈالا. نظریاتی مسلم لیگی کسی نان مسلم لیگی کو کیسے ووٹ؟ اون چودھری صاحب ہوں، آج غلام سرور صاحب ہوں، آج جہانگیر ترین صاحب، علیم خان صاحب. میں تو ان کو لوٹوں کے زمرے میں شمار کرتا ہوں. ان کا مسلم لیگ سے کوئی تعلق نہیں تھا. مریم بی بی کے ساتھ نہ میں نے کام کیا ہے. ان کی ایک اپنی ٹیم ہے. امیر بالاش ٹیپو قتل کیس میں اہم پیش رفت. آرگنائزڈ کرائم یونٹ نے ملک سہیل کو گرفتار کر لیا. ذرائع کے مطابق ملک سہیل نے احسن شاہ کی ملاقات تیفی بٹ سے کرائی تھی. ملک سہیل احسن شاہ کو کلمہ چوک سے تیفی بٹ کے گھر اپنی کار میں لے کر گیا. احسن شاہ نے ملاقات پر جاتے ہوئے اپنا موبائل فون بند کر دیا تھا. احسن شاہ اپنا چہرہ چادر سے ڈھانپ کر ملاقات پر گیا تھا. ملک سہیل نے احسن شاہ کی تیفی بٹ سے پہلی ملاقات جنوری میں کرائی. تیفی بٹ کی احسن شاہ سے 7 سے 8 ملاقاتیں ہوئیں. تیفی بٹ سے 4 سے 5 ملاقاتوں میں ملک سہیل کے ساتھ احسن شاہ بھی تھا. موسم کی بات کریں گے. ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق کشمیر میں موسم خشک رہے گا، جبکہ گلگت بلتستان میں ہلکی بارش ہو سکتی ہے. اسلام آباد میں موسم خشک رہنے کی توقع ہے. چترال، دیر، سوات اور کوہستان میں چند مقامات پر بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری ہو سکتی ہے. لاہور میں موسم خشک رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے. کراچی میں مطلع صاف اور موسم گرم رہے گا. کوئٹہ میں موسم خشک اور مطلع جزوی ابرآلود رہنے کا امکان ہے. تو ملک بھر میں 9ویں روز کی سحری کی تیاریاں جاری ہیں. شہریوں نے اپنے خاندانوں اور فیملیز کے ساتھ خوابوں کا رخ کر لیا. اور اسی حوالے سے اس وقت کیا تازہ ترین صورتحال ہے، ہمارے نمائندگان خواجہ رمضان مجید اور عدنان راجپوت موجود ہیں. تو سب سے پہلے عدنان راجپوت کی جانب بڑھیں گے اور ان سے پوچھیں گے عدنان یہ بتائیے اس وقت آپ کہاں موجود ہیں اور لوگ جو ہے وہ سحری کے لیے کن ڈشز کا اہتمام کر رہے ہیں؟
جی بالکل، پہلے عشرے کے رمضان المبارک کے پہلے عشرے کی نوی سحری کی تیاریاں جاری ہیں. شہری جو ہیں وہ میٹھی چائے کڑک پراٹھے کے ساتھ کراچی کے علاقے گلبرگ پیپلز چورنگی کے قریب قائم فوڈ اسٹریٹ پر پہنچے ہیں. یہاں پر مختلف مزیدار کھانوں کے ہوٹل دستیاب ہیں، جبکہ شہری عدنان ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی سے اور بتا رہے ہیں کہ یہاں پر مزیدار کھانے سے جو ہے لوگ سحری کر رہے ہیں. لاہور کا رخ کریں گے، خواجہ رمضان مجید ہمارے ساتھ موجود ہوگے اور ایک بار پھر کراچی کا ہی رخ کریں گے. اور عدنان، آپ بتا رہے تھے کہ اس وقت آپ جہاں پر موجود ہیں لوگ آتے ہیں یہاں پہ سحری کے لیے؟ آج بالکل لوگ فیملیز اور ٹولیوں کے ساتھ یہاں پر، دوستوں کی اپنی ٹولیوں کے ساتھ یہاں پر پہنچ رہے ہیں. اور شہریوں کا کہنا ہے کہ یہاں پر مختلف اقسام کے جو پکوان ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، جس کی وجہ سے شہری بڑی تعداد میں یہاں پہنچتے ہیں. یہاں پر باربیکیو آئٹم ہے، فاسٹ فوڈ کے یہاں پر ہوٹل ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر باربیکیو آئٹم ہے اور مختلف چکن کڑھائی کے ہوٹل یہاں پر موجود ہے. شہری بڑی تعداد میں یہاں پہنچ رہے ہیں. کراچی کے جو مختلف علاقے ہیں وہاں پر بھی شہری سحری کے وقت بڑی تعداد میں کراچی کے مختلف علاقوں میں جو قائم فوڈ اسٹریٹ ہے وہاں پہنچ رہے ہیں. جی عدنان کراچی سے ہمارے ساتھ موجود تھے. اب رخ کریں گے ہم لاہور کا اور وہاں پر خواجہ رمضان مجید ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ بتائیے کہ کہاں پر موجود ہیں اور کیسا احوال دیکھ رہے ہیں یہاں پر آپ؟ جی بالکل، آج رمضان المبارک کی 9ویں سحری ہے اور میں اس وقت امیر چوک پر موجود ہوں. اور یہاں پر جو خاص طور پر لسی اور پراٹھوں کا اہتمام کیا جاتا ہے جو سحری کے اوقات میں. اور سحری کے اوقات میں جو لاہوری ہیں خاص طور پر وہ مختلف فوڈ پوائنٹس کا رخ کرتے ہیں اور اپنے من پسند خوابوں کی تلاش میں ہوتے ہیں. اور ان کے من پسند خوابوں میں سب سے جو لازمی اور اہم جز ہے وہ لسی ہے. اور لسی سب سے زیادہ سحری کے اندر پسند کی جاتی ہے اور دہی کا بھی استعمال کیا جاتا ہے. اور زیادہ تر جو ہے ابھی رمضان مبارک کے جو روزے کے حوالے سے تیاری جو ہے ہوٹلز پر بھی تیاریاں شروع ہیں، وہاں پر بھی پراٹھے بنائے جا رہے ہیں اور اسی طرح سے لسی کی تیاری جاری ہے. اور شہریوں نے بھی ابھی رخ ہے مختلف فوڈ پوائنٹس کا. اور بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ یہاں پر رمضان مبارک میں بھی گیس کی جو لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے، اس کی وجہ سے بھی شہری جو ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ ہوٹل سے ہی وہ سحری کر لیں اور اپنے گھر والوں کے لیے بھی وہیں سے ہی لے کے چلے جائیں. اور اس وقت ہوٹلز کے اوپر بھی رش بڑھنا شروع ہو چکا ہے اور لسی زیادہ تر پسند کی جاتی ہے سحری کے اندر. اور لسی کے پسند کرنے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایک تو دن بھر اب گرمی ہونا شروع ہو چکی ہے لاہور میں بھی، تو دن بھر پیاس نہیں لگتی اور روزے کی جو ہے وہ اس طرح سے شدت محسوس نہیں ہوتی، آسانی سے دن گزر جاتا ہے. تاہم دہی کا استعمال بھی کیا جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ نان، چنے اور پراٹھے جو ہیں وہ سحری کے اوقات میں شہری زیادہ تر شوق سے سحری میں کھاتے ہیں. جی ٹھیک ہے، سی پراٹھے نہاری اور کیا بات ہے، شہری جو ہے وہ اہتمام کر رہے ہیں سحری کا. ہمارے نمائندگان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے لاہور سے خواجہ رمضان مجید اور کراچی سے عدنان راجپوت. فیصل آباد کا رخ کریں گے. فیصل آباد میں شہریوں کی بڑی تعداد بونگ پائے اور نان چنے سے سحری کرنے طارق آباد پہنچی ہے. وہاں موجود ہمارے نمائندے قمر زمان اس بارے میں بتائیں گے. طارق آباد میں شاہ ناشتہ پوائنٹ پر موجود ہے جہاں پر رات 10 بجے سے لے کر سحری کے وقت تک جو ہے بونگ پائے چنے نان کے ساتھ جو ہے یہاں پر دستیاب ہوتے ہیں. بڑی تعداد میں فیملیز بھی یہاں پر آتی ہیں، نوجوان بھی دوستوں کے ساتھ آتے ہیں اور بونگ پائے اور چنے کے ساتھ سحری کرتے ہیں. اس وقت بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ بڑی تعداد میں نوجوان یہاں پر موجود ہیں، سحری کر رہے ہیں، دوستوں کے ساتھ گپ شپ بھی لگا رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں سحری میں؟ بونگ پائے کھا رہے ہیں جی، بہت اچھے پائے ہیں ان کے، بہت پرانی دکان ہے یہ. ہم نے کہا چلیں آج سحری یہاں سے کرتے ہیں. بہت مزے کا ٹیسٹ ہے ان کا، ہم بہت دور سے آئے ہیں ان سے سحری کرنے کے لیے. شہری آ رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ قدیم دکان ہے یہاں پر، یہ ناشتہ پوائنٹ جہاں پہ وہ سحری کرتے ہیں اور دوستوں کے ساتھ یہاں کا جو ذائقے دار بونگ اور پائے ہیں ان سے لطف اندوز ہوتے ہیں. اہل خانہ کے ساتھ گھر سے باہر سحری کرنا معمول بن چکا ہے. حیدرآباد کا ایک خاندان بیٹے کی فرمائش پر ریسٹورنٹ میں سحری کرنے آیا ہے. ہمارے نمائندے ناصر حسن وہاں پر موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں. حیدرآباد کے ایک ریسٹورنٹ پہ جہاں فیملیز مختلف جو ہے کھانوں کے ذائقے لے رہے ہیں اور سحری کر رہے ہیں. ان سے ہم پوچھیں گے کہ گھر کی تو سحریاں ہوتی ہیں، آج آپ نے کیا پلان کیا کہ باہر کی سحری کی جائے؟ بڑے بیٹے کی فرمائش پہ میں آئی ہوں یہاں پر. ہم نے چکن کڑھائی، مٹن کڑھائی اور ٹکا یہ سب لگوایا ہے. روز گھر کی سحری کھاتے ہیں مگر ہم نے سوچا چلو آج باہر چلتے ہیں، انجوائے کر کے آتے ہیں. جی بڑے بیٹے کی فرمائش ہے تو آپ کیا کہیں گے؟ ماما سے تو بس روزانہ ہی کی فرمائش ہے کہ کباب پراٹھا بنا کے دیں، لیکن آج کچھ دل چاہا کہ کڑھائی کھانے کا، تو اس لیے ماما سے کہا کہ
आज हम होटल चलते हैं कढ़ाई खाने के लिए। मम्मा के हाथ की कौन कौन सी चीजें खास तौर पर पसंद है आपको, ये बताएं सिर्फ। कौरमा हो गया, बिरयानी हो गई, तह वाली बिरयानी। जी बिल्कुल, कौरमा, तह वाली बिरयानी सब कुछ खाई थी। आज जो है मम्मा से फरमाइश करके बड़े बेटे ने जो है सहरी बाहर कराई है पूरे घर वालों को। सहरी में मीठा ना हो तो सहरी का मजा अधूरा होता है। सक्खर के शहरी सहरी में मीठे का मजा लेने आइसक्रीम पार्लर पहुंचे हैं फैमिलीज के साथ। इस बारे में बताएंगे सलीम सहतो। अगर खाने के बाद मीठा ना हो तो हर खाने का अधूरा मज़ा रह जाता है, तो लोग शहरों या अफ्तार उसके बाद मीठे खाने को तरजीह देते हैं। इस वक्त सक्खर और गिरदोनवा में सहरी की तैयारी की जा रही है, तो सक्खर के लोग जो है सहरी में आइसक्रीम पार्लर का रुख कर रहे हैं, जहाँ पर वो अपनी फैमिलीज़ के हमरा पहुँच रहे हैं और आइसक्रीम से लुत्फानंदोज़ हो रहे हैं। आइसक्रीम को ट्राई करने आ रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि जैसे आपने कहा कि सहरी में वक्त कम होता है, तो हर चीज़ की तैयारी हो जाती है घर में। टाइमिंग की वजह से मीठे की तैयारी कम होती है, तो इस वजह से मैं यहाँ पर आइसक्रीम खाने भी आया था और अपनी फैमिली के लिए भी पार्सल लेने के लिए आया था। सहरी के बाद मीठा खाने के लिए लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ आइसक्रीम पार्लर का रुख कर रहे हैं, जहाँ पर अपने फलूदा आइसक्रीम खाई जा रही है और दीगर जो फ्लेवर्स आइसक्रीम से उनसे लोग लुत्फानंदोज़ हो रहे हैं। लोगों का कहना है कि सहरी के बाद फैमिली के हमरा वो बाहर निकलते हैं, आइसक्रीम का मज़ा भी लेते हैं और चहलकदमी भी हो जाती है, तो उनकी सहरी अच्छी हो जाती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जैवलिन थ्रो एथलीट अरशद नदीम को 25 लाख रुपए का इनाम दिया। खुसूसी मुलाकात में वज़ीर आज़म ने कौमी हीरो को शाबाश दी और अरशद नदीम से कहा, खेलों की तरक्की के लिए हर मुमकिन इकदाम करेंगे। आपका कम वसाइल होने के बावजूद वर्ल्ड चैंपियनशिप में चांदी का तमगा जीतना काबिल फख्र है। आपकी मेहनत और लगन नौजवानों के लिए मशाल राह है। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए विजिट कीजिए AVNews.in।